नाज़रीन, हायर एजुकेशन कमीशन की जानिब से एक इंतहाई अहम फैसला सामने आया है। फैसला ये किया गया है कि जो 2 साल का ग्रेजुएशन का प्रोग्राम था वो खत्म कर दिया गया है। जब 1881 में अंग्रेजों ने बर्र सगीर के अंदर तीसरी यूनिवर्सिटी कायम की, पंजाब यूनिवर्सिटी लाहौर के नाम से, तो उसने जो 2 साल का BA BSc का प्रोग्राम इंट्रोड्यूस करवाया वो इतना मशहूर हुआ कि एक जमाने में लोग BA करने को तीर मारना समझा करते थे, और अब ये सूरत हाल है कि ग्रेजुएशन के ऊपर किसी को जॉब नहीं मिलती। अब सवाल ये पैदा होता है कि हमने अपने तलबा को उनके अंदर तख्लीकी सलाहियतें जगानी है या हमने उनको सिर्फ और सिर्फ नंबर लेने वाली मशीनें बनाना है। इस तमाम सूरत हाल पर आज के प्रोग्राम में हम बात करेंगे। मेरे साथ स्टूडियोज में मौजूद है मोहतरम प्रोफेसर डॉक्टर रफाकत अली अकबर साहब, पंजाब यूनिवर्सिटी लाहौर से, मोहतरम इमरान मसूद साहब वाइस चांसलर हैं यूनिवर्सिटी ऑफ साउथ एशिया की, और मुझे ज्वाइन करेंगे डॉक्टर ज़िक्रिया ज़ाकिर जो कि वाइस चांसलर हैं ओकाड़ा यूनिवर्सिटी के। प्रोफेसर डॉक्टर रफाकत साहब, आपने दुनिया भर के तालीमी निज़ाम भी देखे हैं। जो 4 साल का अंडर ग्रेड प्रोग्राम होता है उसमें तलबा कोर्सेज उठाते हैं। मैं इंटरनेशनल सेक्टर की यूनिवर्सिटीज की बात कर रहा हूँ। होता यह है कि वो एडमिशन लेते हैं इलेक्ट्रॉनिक्स के अंदर और ग्रेजुएट करते हैं वो बिजनेस स्टडीज के साथ, क्योंकि असल चीज होती है कि उन्होंने अपने, डॉक्टर रफाकत साहब अगर मैं गलत नहीं कह रहा, कि उन्होंने अपने क्रेडिट आवर्स पूरे करने होते हैं, जैसा कि प्राइवेट सेक्टर यूनिवर्सिटीज में जो लाहौर के अंदर भी मौजूद है ऐसा करती हैं। लेकिन ये क्रेडिट आवर्स पूरी करने की जगह सिर्फ एक सब्जेक्ट को बुनियाद बना के उसमें 8 सेमेस्टर का कोर्स डाल देना, क्या तलबा के साथ ठीक बात है डॉक्टर साहब? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बुनियादी तौर पे एक जुमला मोतरज़ा है, लेकिन मैं कह दूं ये हम बहसियत कौम उधार खाने वाली कौम है। ठीक बात। जो वर्ल्ड बैंक से भी उधार लेती है, और वापस भी नहीं करती सर। चले वापसी का तो अभी बात का मसला है। हम इल्म भी उधार लेते हैं, सही बात है, आइडियाज भी उधार लेते हैं। लिटरेचर के अंदर हम इसको ना बोरिंग अप्रोच कहते हैं। बोरिंग अप्रोच ये होती है कि कहीं पर एक फला फूला दरख्त है, उस माहौल के अंदर बड़ा जबरदस्त उगा हुआ है, आपको पसंद आता है, और अपने सर इसके ऊपर वो पंजाबी का मुहावरा भी है, हम सायादा मुंह लाल हुए थे अपना पिट पिट के कर लो। बिल्कुल ठीक है। तो आप अपनी हैबिटेट में लाके उस पौधे को लगाने की कोशिश करते हैं। मैं पहले इस फिलॉसफी और कॉन्सेप्ट पर बात करना चाहता हूं, जहां से ये 4 साल और 2 साल प्रोग्राम ओरिजिनेट हुए यूरोप के अंदर, और बिलखसूस यूरोप और कनाडा के अंदर, अमेरिका के अंदर। ये बुनियादी तौर पे फर्दर एजुकेशन थी, या जिसको हम ये कहते हैं कि स्किल बेस्ड एजुकेशन थी। जब बच्चा स्कूल एजुकेशन को मुकम्मल करता है 12 साल को, ठीक बात है, जो कि कंपल्सरी होती है, तो उसके बाद उसने किसी न किसी अर्निंग के लिए अपने आप को तैयार करना है। तो उसके लिए वहां पर एक कॉन्सेप्ट आया कम्युनिटी कॉलेज का, कि जहां पर बच्चों को एनरोल किया जाता था वो मतलूबा महारतें सिखाने के लिए कम से कम 6 महीने से लेकर 2 साल तक के मुख्तलिफ प्रोग्राम मुतारिफ हुए, और वो आहिस्ता आहिस्ता उन्होंने 2 साल की शक्ल भी इख्तियार कर ली। ठीक है। और उनके कई नाम है, ये एसोसिएट डिग्री उनमें से एक नाम है, और कई जगहों पर उसको डिग्री प्रोग्राम कहा भी नहीं जाता, सर्टिफिकेट कहा जाता है। तो इसलिए मैं ये समझता हूँ, पहली बात तो ये है कि ये स्किल बेस्ड प्रोग्राम है। जो आपने बात की कि क्या पाकिस्तान के अंदर तमाम कोर्सेज के अंदर, तो यकीनी तौर पे इसका जवाब कैटेगोरिकल नो में है। डॉक्टर रफाकत साहब, आप कौन सा सब्जेक्ट पढ़ाते हैं यूनिवर्सिटी में? मैं एजुकेशन पढ़ाता सर, आप एजुकेशन का अगर डिग्री प्रोग्राम अपनी यूनिवर्सिटी में अपनी क्लास के लिए डिजाइन करना चाहें तो पूरी दुनिया की यूनिवर्सिटीज आपको इनकरेज करती हैं। हर यूनिवर्सिटी का टीचर अलग से अपनी क्लास के लिए खुद कोर्स डिजाइन करने की पावर रखता है, उस कोर्स को इंप्लीमेंट करने की पावर रखता है। ये जो सेंट्रलाइज्ड निजाम है ना डॉक्टर रफाकत साहब, जो सोवियत यूनियन और मॉस्को की दफा आपने देखा कि पूरी तरह से कोलैप्स हुआ, ये सेंट्रलाइज्ड निजाम जो है, आप नहीं समझते कि एजुकेशन के निजाम में बुनियादी खामी का बायस? बहुत बड़ी खामी है। देखिए, सेमेस्टर सिस्टम की बुनियादी रूह लर्नर ऑटोनॉमी में, पहले लर्नर एग्जैक्टली और फिर टीचर ऑटोनॉमी है। अगर ये दोनों ऑटोनॉमीज एग्जिस्ट नहीं करती तो वो क्रिएटिव स्किल्स और प्रॉब्लम सॉल्विंग की स्किल्स, और जिसको हम कह रहे हैं कि 21st सेंचुरी स्किल्स हैं, वो बच्चे में पैदा ही नहीं हो सकती। यहां पर अजीब बात है कि 75% इम्तिहान यूनिवर्सिटी लेगी और 25% वो कॉलेज लेगा। तो इसका मतलब यह है कि हम सेमेस्टर सिस्टम की टांगें तोड़ के अपने इदारों के अंदर मुतारिफ करवा रहे हैं, और इस पर कोई सोचने के लिए तैयार नहीं है। ना ही यूनिवर्सिटीज तैयार है, ना ही HEC तैयार है। और इससे बड़ा अलमिया क्या होगा
کہ سیمیسٹر سسٹم کو امپلیمنٹ کر رہے ہیں مگر اینول سسٹم کی اسپرٹ کے ساتھ. مجھے یہ بات سمجھ نہیں آئی ڈاکٹر رفاقت, سیمیسٹر سسٹم امپلیمنٹ کر رہے ہیں اینول سسٹم کی اسپرٹ کے ساتھ, اس کا کیا مطلب ہے؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ پورا کنٹرول ہوگا یونیورسٹیز کے پاس. پیپر مطلب آپ کے پاس نہیں ہوگا, ٹیچر کے پاس نہیں ہوگا, ان کالجز کے اندر نہیں ہوگا جن کالجز کے اندر اس پروگرام کو امپلیمنٹ کیا جا رہا ہے. وہاں پر پیپر بنائے گی یونیورسٹی, امتحان کنڈکٹ کرے گی یونیورسٹی جیسے باقی جگہوں پر ہوتا ہے, اور کہیں گے ہم اس کو سیمیسٹر سسٹم. سیمیسٹر سسٹم کے اندر جیسے میں نے شروع میں کہا ہے کہ ہر سیمیسٹر کا امتحان یونیورسٹی ہر لے گی, سیمیسٹر کا امتحان یونیورسٹی لے گی اور 75% یونیورسٹی لے گی. افیلیٹڈ ہوگا نا, افیلیٹڈ ہوگا. 25% وہاں پہ لرنر اٹانومی ہوگی اور وہاں کے ٹیچر. سر یہ تو ایک بیوروکریٹک جارگن کریٹ کرنے والی بات ہے نا ڈاکٹر رفاقت. میرا خیال ہے اس کو بیوروکریٹک جارگن تو ہم نہ کہیں. بہت قیمتی گفتگو ہو رہی ہے ناظرین. ڈاکٹر رفاقت, میں آپ کے آگے اپنی ایک مثال دینا چاہتا ہوں کہ میں نے پنجاب یونیورسٹی سے 4 سال کی بی فارمیسی کی ڈگری مکمل کی, لیکن میرا ایک دوست تھا کہ وہ جو اسپیس سائنسز ہے اس میں پڑھا کرتا تھا. ایک دن اس نے مجھے بتایا کہ آج اس کے ٹیچر بگ بینگ تھیوری پڑھائیں گے, تو مجھے بڑا شوق تھا, تو میں اس کی کلاس میں چلا گیا, لیکن اس ٹیچر نے مجھے دیکھ لیا اور اس سے پوچھا کہ کیا آپ اس کلاس کے ہیں؟ میں نے کہا نہیں سر. کہاں سے آئے ہیں آپ؟ میں نے کہا سر میں فارمیسی ڈپارٹمنٹ سے, گیٹ آؤٹ فرام دس کلاس. سر میں نے ان کو کہا کہ میں صرف اور صرف آج آپ کا لیکچر سننے کے لیے اس کلاس میں بیٹھنا چاہتا ہوں, لیکن انہیں لگا کہ شاید میں کسی لڑکی کے پیچھے آیا ہوں, انہیں لگا کہ شاید میں پتہ نہیں کس مقصد کے لیے آیا ہوں, لیکن وہ جو ایک فری لرننگ کا انوائرمنٹ تھا نا ڈاکٹر صاحب, جس کو ہم نے سنا تھا یونیورسٹیز میں ایگزسٹ کیا کرتا ہے, وہ نہیں ملا. اچھا, یہ بھی آپ نے بالکل ایک اور ڈائریکشن پر بڑی خوبصورت آپ نے بات کی ہے, اس پر بھی بات ہوتی ہے, لیکن ایک جو دوسرا پہلو پہلے بار ہماری گفتگو کو سم اپ کرتے ہوئے, پنجاب کا میں ڈیٹا آپ کو دے رہا ہوں کہ کوئی 3.25 لاکھ یا 3.5 لاکھ بچہ پنجاب کے اندر پرائیویٹ بی اے کرتا تھا. یہ بڑا امپورٹنٹ ایسپیکٹ ہے. جیل میں کرتے تھے لوگ, جیل میں کرتے تھے, وہ باہر رہ کے بھی کرتے تھے, جاب میں رہ کے کرتے تھے, جن کو گھر سے نکلنے کی اجازت نہیں تھی. بالکل ٹھیک بات. اور ایسے لڑکے جو ارننگ ہینڈ ہو جاتے تھے اور ساتھ پرائیویٹ اپنی کوالیفیکیشن کو بہتر کرتے تھے. یہ 3.5 لاکھ بچے کو ہم نے فوری طور پہ ڈی بار کر دیا. ڈاکٹر رفاقت صاحب, یہاں پر بار بار بات ہوئی کہ طلبہ کی جو امپلائیبلٹی ہے وہ بڑھانے کے لیے یہ اقدام اٹھایا گیا ہے. سر تعلیم کا مقصد کیا صرف اور صرف اے ٹی ایم کارڈ کے اندر پیسے جمع کرنا ہوتا ہے, یا دماغ کے اندر جو بند خانے ہیں انہیں بھی کھولنا ہوتا ہے؟ دیکھیے, یقینی طور پہ تعلیم کا بنیادی مقصد تربیت ہے, ایتھکس ہیں, بند خانوں کو کھولنا ہے, سوچنے کے ڈھنگ کو بدلنا ہے. لیکن اگر امپلائیبلٹی پر جتنا زور دیا جا رہا ہے, آپ اس کا بھی تجزیہ کر کے دیکھیں. اصل میں ہم ہر گفتگو کرتے ہیں تجزیے کے بغیر اور امپیریکل ایویڈنس کے بغیر. ہمارے ہاں 80% بچے وہ مضامین پڑھتے ہیں جن کی مارکیٹ نیڈ ہے ہی نہیں. ٹھیک ہے. امپلائیبلٹی کے ساتھ ہم نے اپنے کلچر, اپنے ایتھکس اور اس کے بعد ان سوشل سائنسز کو جوڑنا ہے. لیکن یہ جو ایڈی کی بات ہو رہی ہے بار بار, سکلز کی آتی ہے, یہ بنیادی طور پہ امپلائیبلٹی سکلز کے اوپر فوکس تھا یورپ کا, اور انہوں نے اس کے لیے لوگوں کو تیار کیا. اور ہم این بلاک ہر بندے کو کہہ رہے ہیں کہ وہاں پہ فلسفی کا بھی ہے. سر آپ ماشاءاللہ اتنی اچھی ایکسپلین کر رہے ہیں, یہ جو ایجوکیشن کی پالیسی میکنگ ہے, آپ کو کبھی اس میں دعوت نہیں دی گئی؟ اچھا, یہ ایک اور آپ نے دلچسپ سوال کر دیا کہ ہمارے ہاں تو یہ ہمیں سمجھ نہیں آتی, اور واقعتاً نہیں آئی, بالخصوص اس حکومت کے آنے کے بعد, کہ یہ پالیسی میکرز اور کریکولم میکرز ہیں کون لوگ, اور سٹیک ہولڈرز کی انہوں نے ڈیفینیشن کیا دی ہے, کتنے سٹیک ہولڈر انہوں نے آئیڈینٹیفائی کیے. ایک وائڈر مشاورت ہوتی تھی, اور اسپیشلی جس میں ٹیکنوکریٹس اور فیلڈ کے پریکٹیشنرز اور ایکسپرٹس سے شامل ہوتے تھے. یہاں پر ڈاکٹر رفاقت نے بڑی خوبصورت بات کی. اگر آپ انچارج ہوں اور آپ کے ہاتھ میں ڈیسیژن دیا جائے ڈاکٹر رفاقت صاحب کے جو 4 سالہ ڈگری پروگرام, پاکستان کی سوشو اکنامک ریالٹی, اس کو مد نظر رکھتے ہوئے آپ کیا فیصلہ کریں گے؟ جی تھینک یو. بنیادی طور پہ اگر مجھے فیصلہ کرنے کا موقع ملے تو میں اے ڈی کو جو ٹیکنیکل سبجیکٹس ہیں, جہاں پر اسسٹنٹس کی ضرورت Now you are talking. یس, جہاں پر اسسٹنٹس کی ضرورت ہے اور سپورٹ سٹاف کی ضرورت ہے, اور جن اداروں کے اندر یہ کیپیسٹی اور پوٹینشل موجود ہے کہ وہ سپورٹ سٹاف کو ڈیولپ کر سکتا ہے, میں صرف ان کورسز کے لیے ان اے ڈی کو چلاؤں گا, اور ہر سبجیکٹ کے لیے
एडी का नाम देना मेरी नजर एक बंदा पर्शियन लैंग्वेज में ग्रेजुएट कर सकता है, ग्रेजुएशन करे, ये बड़ी मुनासिब तजवीज। डॉक्टर साहब, डॉक्टर ज़किया, आपको मेरी आवाज आ रही है? और फिर वो आकर जो है डॉक्टर साहब, ये बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट डॉक्टर रफाकत ने उठाया है कि जो टेक्निकल सब्जेक्ट्स हैं उनके अंदर अगर एसोसिएट डिग्री 2 साल की मुतारिफ करवा दी जाए और जो रिवायती सब्जेक्ट्स हैं उनके अंदर अगर कंप्लीट उसी तरह से डिग्री दी जाए तो ये भी एक मुनासिब रास्ता हो सकता था, बड़ा दरमियान का और सही रास्ता हो सकता था। मैं डॉक्टर साहब से एग्री करता हूं। नाज़रीन, आज का प्रोग्राम आपने देखा, पाकिस्तान चूंकि एक जमहूरी मुल्क है इसलिए स्टेक होल्डर्स को इन्वॉल्व किए बगैर ही फैसला कर लिया गया है, लेकिन अगर पाकिस्तान में कोई आमरीत होती तो शायद स्टेक होल्डर से भी मुशावरत की जाती। प्रोग्राम देखने के लिए शुक्रिया।